अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के बाद आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की उनकी हमशीरा नौरीन न्याजी साहिबा से दूसरी मरतबा मुलाकात करवा दी गई, जबकि डॉक्टर उज़्मा खान साहिबा की तौहीन अदालत की दरख्वास्त 16 सितंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर सेनेटर अली जफर साहब ने इजलास में खिताब करते हुए कहा कि इमरान खान साहब के इलाज के लिए ना बोर्ड तश्कील दिया गया और ना ही शिफा अस्पताल मुंतकिल किया गया। हुकूमत अदालत ना बने, हुकूमत इमरान खान साहब की सेहत पर सियासत ना करे, हुकूमत इसे सिक्योरिटी मसाइल से जोड़ रही है, जबकि अदालत ने अपने फैसले में कहा था कि सिक्योरिटी फराहम करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर अली जफर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने की करारदाद आज सेनेट में पेश करना थी। JUIFA ने भी हिमायत करते हुए दस्तखत कर दिए थे, ताहम इजलास मुलतवी कर दिया गया। मुत्तहिदा ऑपोजिशन आइंदा इसी तरह आगे बढ़ेगी। तो आज के दिन रेजोल्यूशन यही थी कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट किया जाए और इमरान खान साहब को जेल में निकाल के तो उनको शिफा में शिफ्ट किया जाए। तो JUI ने बिल्कुल हमायत और JUI ने साइन भी किया, मेरे पास पड़ी है। हम कल इंशाल्लाह फिर इसको मूव करेंगे। वज़ीर आज़म के सियासी मुशीर सेनेटर राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि हमारे पास सबूत मौजूद हैं कि अगर इमरान खान साहब को शिफा अस्पताल ले जाया जाता तो वहाँ अमन व अमान का मसला पैदा हो सकता था। शिफा क्यों नहीं लेके गए, पिम्स क्यों ले गए, उसकी एविडेंस हमारे पास है। गवर्नमेंट की रिस्क था कि अगर उनको वहाँ पे ले जाया जाता तो वहाँ पे अमन व अमान का मुत्तहिदा अपोजिशन के पहले इजलास के एलामिया के मुताबिक पार्लियामेंट के अंदर मुनज़्ज़म, मौसर और मरबूत मुश्तरका किरदार अदा करने का फैसला किया गया है। महंगाई, बेरोजगारी और माशी बहरान के खात्मे के लिए मौसर इकदाम किए जाएँ। अमन व अमान की बिगड़ती सूरत हाल और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए जामे और मुस्तकिल हिकमत अमली तैयार की जाए। नए सूबों के क़याम का वक्त मुनासिब नहीं, ताहम तमाम सियासी जमातों और स्टेक होल्डर से वसी मशावरत के बाद कौमी इत्तेफाक राय पैदा किया जाए और इमरान खान समेत तमाम सियासी कैदियों को आइन और कानून के मुताबिक फौरी रिहा करने का मुतालबा किया गया। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कौमी असम्बली हस्ब इख्तिलाफ महमूद खान अचकज़ई साहब ने मौजूदा घुटन के माहौल में अपोजिशन अरकान का एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहद होना खुशाइन करार दिया, जबकि JUIFA के सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं कि मौजूदा हालात में सूबों की तकसीम से अदम एतमाद में इजाफा होगा। अंदर की कमजोरियों को लाल कालीन से नहीं छुपा सकते। आज इंतहाई खुशी का दिन है। इस घुटन के माहौल में इस असम्बली की हज़्ब इख्तिलाफ ने मुतहद होकर आइन की बहाली के लिए, जमहूरी पाकिस्तान की तश्कील नौ के लिए मुतफिक हो गई है। बाज़ औक़ात हमारा इस पर भी इत्तेफाक राय है कि ये वक्त सूबों की तकसीम का नहीं है, माहौल है न उसके लिए तैयारी है। अलबत्ता बदएतमादी बढ़ेगी, अंदर की सारी कमजोरियों को लाल कालीनों से नहीं पाया जा सकता। आज स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने शजरकारी मुहिम के सिलसिले में पार्लियामेंट के अहाते में जैतून का पौधा लगाया, जहां उनकी इमारत से लॉन तक की रेड कार्पेट एंट्री मरकजी इवेंट से ज्यादा ज़ेर बहस रही। एक सोशल मीडिया सारिफ ने लिखा कि जब हुक्मरान जमीन पर पांव तक नहीं रखते तो उनको आम आवाम का क्या दर्द होगा। अपोजिशन से मुज़ाकरात से मुताल्लिक अयाज सादिक साहब कहते हैं कि वज़ीर आज़म साहब, राना सनाउल्लाह साहब और आज़म नज़ीर तारा साहब ने अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी। मैं भी इनको मुज़ाकरात की दावत दे देकर थक गया हूँ, अब इन्होंने आना होगा तो आ जाएंगे। एक सवाल में उन्होंने कहा कि अगर अपोजिशन वज़ीर आज़म या मेरे खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाती है तो हम सहूलत फराम करेंगे, ये नहीं कहेंगे कि आप अदम एतमाद की तहरीक ला ही नहीं सकते। प्राइम मिनिस्टर दे चुके हैं, मुद्दत बार राना सनाउल्लाह साहब दे रहे हैं, अब आना होगा तो आ जाएंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर शहादत अवान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं इख्तियार वली खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ वज़ीर आज़म के आप कोऑर्डिनेटर भी हैं। इख्तियार साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और हमें ज्वाइन कर रही हैं सेनेटर मशाल यूसुफ़ज़ई साहिबा, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। सेनेटर साहिबा अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। गुफ्तगू का आगाज़ प्लीज़ जेंटलमैन अलाउ मी कि हम लेडी से ही करें। और मशाल साहिबा, सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये जो मुश्तरका एलामिया अपोजिशन के इजलास का सामने आया है, जिसमें इमरान खान साहब और दीगर कैदियों की फौरी रिहाई का भी मुतालबा रखा गया है। एक अरसे तक ये बात की जा रही थी कि जी कोई 1 पॉइंट एजेंडा नहीं होगा और स्पेशली अगर रिहाई की बात होती है तो मौलाना साहब उस पर लाइन नहीं होंगे। मौलाना साहब का इस मुत्तहिदा अपोजिशन में शामिल होना, इस एलामिया में इस बात का जिक्र होना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितना मुतमईन है कि अब मौलाना साहब भी इस सेम पेज पर हैं? देखिए जी, बहुत शुक्रिया आपका। कल पहली मीटिंग हुई है मुत्तहिदा अपोजिशन की और हमने उसमें जो डिसाइड किया है कि हम पार्लिमान के अंदर इकट्ठे चलेंगे। खान साहब और जो दीगर असीरान की रिहाई है वो तो ऑब्वियसली अदालतों के ज़रिए होंगी और हमारी और मौलाना साहब दोनों की ये ख्वाहिश है, ये मुतालबा है कि अदालतों को आज़ाद किया जाए,
केसेस को अदालतों में लगाया जाए, मेरिट पे केसेस सुने जाएं, तो फिर तो हमें यकीन है कि जब ये केसेस मेरिट पे सुने जाएंगे तो फैसले हमारे हक में आएंगे। मसला तो ये है, अलमिया तो ये है कि ये केसेस सुने नहीं जा रहे, और इनको पता है कि जब ये केसेस सुने जाएंगे तो तमाम असीरान रिहा हो जाएंगे। तो ये सबसे पहला मुतालबा है। और मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि अगर पाकिस्तान को इस वक्त इस्तेहकाम की ज़रूरत है, अगर पाकिस्तान को इस्तेहकाम दिलवाना है, तो जितने भी सियासी लोग हैं जो इस वक्त सियासी वजूहात की वजह से क़ैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, उनको अदालतों के ज़रिए रिहा करवाना होगा। और जो आपने बात की कि दूसरी उसमें मौलाना साहब का इसमें शामिल होना, और चूंकि आपकी पार्टी से गंडापुर साहब की बड़े वो एप्रीहेंशंस का इजहार कर रहे हैं खदशात का कि मौलाना साहब अपना काम करवा के निकल जी, मौलाना साहब और अली अमीन गंडापुर साहब का क्योंकि हल्का एक है, ओबियसली लोकल सियासत होती है, लेकिन जब कॉज बड़ा हो तो वो फिर लोकल सियासत पे प्रिवेल कर जाता है। तो इस चीज़ में अगर आगे कोई मज़ीद डेवलपमेंट्स होती है तो मेरे ख़्याल से अली अमीन गंडापुर साहब बहुत सी चीज़ों पे वो पार्टी के साथ वो चीज़ों को एंडोर्स करेंगे फॉर द रीज़न क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि कॉज बहुत बड़ा है। इस टाइम जो हमने अदालतों को रिहा करवाना है, तो मेरा नहीं ख्याल कि अली अमीन गंडापुर साहब को इस पे कोई भी किस्म का एतराज़। राइट, इख्तियार साहब आपकी तरफ ये बात लेकर आना चाहूँगी, अपोजिशन के एलामिया के बाद आपको सियासी तौर पर कितना ख़तरा महसूस आपकी हुकूमत कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अलीना। कुछ भी नहीं, क्या होगा, आप क्या समझती हैं कि ये, मैं तो ये हैरान हूँ कि मिशाल बीबी फरमा रही हैं कि अदालतों को आज़ाद कराना है। तो इससे पहले जब फैसला हुआ कैदी के इलाज का वगैरह वगैरह, तो अदालतें आज़ाद थी, आज़ाद हो गई। क्या कमाल तशरीह करते हैं। खुदा न ख्वास्ता आपके खिलाफ फैसला आता है तो अदालतें कैद हैं, तो हम फिर भी उसी में अदालत जाते हैं। मेरे ख्याल में इट्स नॉट अ क्रॉस शो जी। आप अपने टर्न, आप बहुत अच्छी तशरीह करते हैं इख्तियार वली साहब, बिकॉज आप हमारे साथ बैठेंगे बहुत कुछ सीखेंगे। अच्छा, सही है सर। तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि ये मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थूतो वाली पॉलिसी है, ऐसे नहीं होगा। अदालत अदालत होती है, अगर ये आपके हक में फैसला दे तो बिल्कुल ठीक है, और अगर कोई फैसला आपके खिलाफ आ जाए, वरना आज कह दें यहाँ पर, आज एक स्टैंड ले लें और कह दें कि अदालतें ठीक नहीं है, या कह दें कि अदालत का जो फैसला है वो गलत है, एक साइड तो ले लेना। मैं तो कह रही हूँ केसेस लगाए। मैंने कोई गलत और सही की बात की है? नहीं की है ना। मैंने कहा केसेस लगाए, मेरिट पे केसेस सुने, मेरिट पे हमारे खिलाफ होंगे तो हमें सजा हो जाएगी। हमारे फैसला आपके ख्याल में दुरुस्त फैसला था? एक बात क्लियर है, 190, मुझे ये कह रहे हैं जॉइंट अपोजिशन की आपने बात की, जॉइंट अपोजिशन इकट्ठी हो गई, आपने देख लिया कितनी देर के लिए कटी है, मैं इस पे कोई बात नहीं। आप तो कहते थे मौलाना साहब इनके साथ शामिल नहीं होंगे, वो भी नजर आ रहे हैं आज, बल्कि आप फुटेजेस आपको दिखाना भी चाहिए। नमाज पढ़ाई है इनको, और क्या किया है, नमाज पढ़ा रहे थे। 190 मिलियन पाउंड का केस, व्हाट डू यू थिंक, क्या वो भूल जाए? वो जो सजा अदालत ने दी वो भूल जाए? भाई लाओ कैदियों को फारिग करो, उनको रिहाई दे दो। इज इट पॉसिबल? लॉफुली आपका ये मुतालिबा जो है ये दुरुस्त है? ये गलत है। किसी को अगर रिहाई मिलेगी अदालत से मिलेगी, क्योंकि उनको सजा भी अदालत ने दी। तो अदालत अगर अदालत डिसाइड कर रही है कि वो शिफा अस्पताल उनको इलाज के लिए लेकर जाया जाए, आप क्यों रेजिस्ट कर रहे हैं? आपने अमल दरामद तो नहीं किया। इलाज के लिए लाए, हम कोई सिनेमा में फिल्म दिखाने थोड़ी लेकर गए। नहीं आप, लेकिन पिम्स अस्पताल लेके चले गए, जो अदालत में उस ऑर्डर में कहीं जिक्र ही नहीं है। यार ये आपका शो, अगर इस बिल्डिंग की जगह हम साथ वाले बिल्डिंग में कर ले, यही क्रू आपका कैमरा और माइक लगा हो, तो आपको क्या एतराज है? यहाँ पर तो अदालत की बात हो रही है ना। अगर फैसला अदालत की तरफ से, आपकी जवाब कहती है कि हम आइन किताबें, मैं शहादत अवान साहब, मुझे ये बताइए, सिर्फ ये फैसला किसका था? अदालत का था। अब अदालत कहेगी कि मेरी तौहीन नहीं हुई, और मिशाल बीबी उसको फिर बार बार बोले कि नहीं जी खुदा की कसम आपकी तौहीन हुई है, तो ये तो मतलब फरीक वो है, फैसला आप कर रहे हैं, तो लेट इट डिसाइडेड बाय द कोर्ट। जब वहां पर पेशी होगी
تو ہم اپنے ایویڈنسز اور عدالت کے احکامات کو جوابات پر آپ نے اپنے طریقے سے ویسے ایک انٹرپریٹیشن کرنے کی کوشش کی گئی طریقہ یہی ہے. شہادت اوان صاحب، جو اس وقت آپ معاملات دیکھ رہے ہیں، آج اسپیکر قومی اسمبلی صاحب نے تو کافی گیو اپ کر دیا. انہوں نے کہا ہم تھک گئے ہیں، ان کو بھی مذاکرات کی دعوت دے کر اب ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی لے کر آنا چاہتے ہیں، تو آپ لے آئے، ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے. آج پیپلز پارٹی کی بائی دی وے ان سے ملاقات بھی ہوئی اور اس کے بعد شہری رحمان صاحبہ نے نون لیگ کے ساتھ اختلافات کی تصدیق کی ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملات طے نہیں ہو پائے ہیں. دیکھیں میڈم، دو باتیں ہیں. تحفظات، اختلافات ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے. کسی کا اتحادی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی زبان بندی کر لیں، ناجائز کو جائز کہہ دیں، یا ہم ان کے جو بھی ان کو گورن کرنے کے لیے اگر جو اصول ضابطے ہیں اس کے خلاف چلیں تو ہم اپنی آواز بھی نہ اٹھائیں. ہم موجودہ جو گورنمنٹ ہے اس کے اتحادی ہیں، اور صرف ہماری وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کی وجہ سے یہ گورنمنٹ کھڑی ہوئی ہے. تو دراصل جو بات ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی دوری، وہ کشمیر کے الیکشن کی وجہ سے ہوئی ہے، کیونکہ دوران جب شیڈیول اناؤنس ہو گیا تو پی ایم ایل این اس حد تک چلی گئی کہ شیڈیول اناؤنس ہونے کے درمیان وہاں پہ جا کے انہوں نے اسکیمز اور گفٹ دینے شروع کر دیے جو کہ الیکشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کی وائلیشن تھی. اور سر جو کچھ کہا گیا میں کہتا ہوں، میں آپ کو دیکھیں میڈم، میں اور بتاؤں کہ وہاں کا الیکشن جو ہے، وہاں کا الیکشن جو ہے، تو آپ کو قریب بٹھایا اتحادیوں کے درمیان. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں، آپ میڈم کو جو ٹوک رہے تھے تو آپ میری بھی سن لیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ یہ دیکھ لیں کہ پاکستان میں پہلے جو ہے پروونشل کا اور نیشنل کا الیکشن الگ الگ ہوتا تھا. پورے ملک کو قوم نے کہا ایک دن کریں تاکہ اس پہ اثر انداز نہ ہو. تو جب انہوں نے وہاں پہ دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی صورتحال ہماری کتنی اچھا چل رہی ہے، تو انہوں نے اس کو 3 ٹکڑوں میں نہیں بلکہ 6 ٹکڑوں میں 6 فیزز میں الیکشن کو کر دیا. جب 2 فیز کا الیکشن ہو چکا تو پی ایم ایل این نے کیا کیا کہ پرائم منسٹر صاحب کو بغل میں بٹھا کر وہاں پہ انہوں نے ایئرپورٹ بھی دینے شروع کر دیا، ایئر ایمبولینسز جو ہیں ان کے اناؤنسمنٹ بھی شروع کر دیے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ راولہ کوٹ کا پنچ کا بھی الیکشن کے ساتھ جو ہیں وہ فیزز باقی ہیں، تو ہم کیا یہ آواز بھی نہ اٹھائیں؟ ہم نے جائز طور پر یہ آواز اٹھائی. باقی آپ نے مولانا صاحب کی بات کی، اس کی آپ نے بات کی اپوزیشن کی، تو دیکھیں یہ جو ان کا اتفاق ہے یہ غیر فطری جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اکٹھے ہوئی ہیں. مولانا صاحب اور پی ٹی آئی کبھی بھی جو ہے اکٹھے نہیں چل سکتے. بات یہ دیکھ لیں کہ خیبر پختونخوا میں ایک دوسرے کے مد مخالف جو ہے وہاں پہ وہ کھڑے ہوئی ہیں. اور مولانا صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب جو ہے ان کے پاس یقینی طور پہ ایک فورس ہے. اس وقت پی ٹی آئی کو جو ہے کسی سپورٹ کی ضرورت ہے. حالت تو اور سر ایکسپیکٹ تو یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ وہ شاید آپ لوگ کو بھی آن بورڈ لے لیں گے، کیونکہ آپ لوگ کلیم کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی از دی ریئل اپوزیشن. میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو کہ پی ٹی آئی اپنے حوصلے ہار چکی ہے. اور آپ یہ دیکھیں جب الیکشن ہوا، الیکشن کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو آفر کیا تھا کہ آپ بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیں، ہم حکومت بنائیں، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اس وقت بات یہ ہے، اس وقت پی ٹی آئی کا اکبر ایس بابا صاحب کو کہنا، جہانگیر ترین صاحب کو کہنا، پیپلز پارٹی کو کہنا، الٹا ان کی کمزوری جو ہے وہ ظاہر کرتی ہے. تو میں آپ کو بات بتاؤں کہ جنید اکبر صاحب بڑے کانفیڈنس کے ساتھ، ضیاء الرحمان صاحب وہ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ ہوگی. دیکھیں بات اصول ہوگا، اگر کوئی ڈیموکریٹک وہ بات کریں گے. لیکن مولانا صاحب تو کہہ رہے ہیں 18ویں ترمیم بھی مقتدرہ کے الگ کا کاٹا بنی ہوئی ہے، صوبوں کی تقسیم کا یہ معاملہ، سو یہی بات پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے. میں آپ کو گزارش یہ کروں، بالکل میڈم علینا آپ بالکل صحیح کہہ رہی. میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ جو آدمی جمہوری بات کرے گا، آئین قانون کی بات کرے گا، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ جو ہے یقینی طور پر ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. جہاں تک اور کسی بھی ممکن ہے، کیونکہ پارلیمان کے اندر کی جو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ایک مشترکہ لائے عمل کے ساتھ آگے بڑھا جائے گا، پیپلز پارٹی کین سپورٹ کے اگر تو کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف معاملات نہیں. دیکھیں جی کوئی اس قسم کی کوئی صورتحال میں نہیں سمجھتا ہوں کہ نو کانفیڈنس کی کوئی بات ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو بات. دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں، بات یہ خطرہ اگر ان کو ہے تو یہ جو کنٹیمپٹ فائل ہوا ہوگا، لیکن کنٹیمپٹ بھی جو پی ٹی آئی نے فائل کیا تو مجھے سمجھ نہیں آتی کس طریقے سے کیا ہے، کیونکہ میڈم بھی وکیل ہیں، میں بھی وکیل ہوں. بات یہ ہے کہ اڈیالہ جیل جو ہے پنجاب کے علاقے میں ہے،
اور انہوں نے پنجاب گورنمنٹ کے 2 لوگوں کو جو ہے پارٹی بنایا، لیکن پنجاب گورنمنٹ کو انہوں نے پارٹی نہیں بنایا. حیرت کی بات. حکومت سے آواز آئی ہے کسی کی کہ یہ تو اسلام آباد میں اڈیالہ جیل جو ہے وہ پنجاب. بات یہ کہنے کے لیے تو پھر آپ یہ بتائیں سپرنٹینڈنٹ پریزن جو ہے اس کی کسٹڈی میں تھے یا اسلام آباد ICT کی کسٹڈی میں مطلب بانی تھے؟ اس لیے اگر ایسا تھا تو آپ نے IG پریزن جو ہے اس کو آپ نے پارٹی کیوں بنایا؟ پروگرام میں یہاں مجھے ایک بریک شامل کرنا ہے. ناظرین آپ نے کہیں نہیں جانا, گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک, اور گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. یہ جو یہی بات کر رہے ہیں محسن نقوی صاحب سے بھی متعلق بڑے سوال ریز ہو رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے کنٹمپٹ پٹیشن میں ان کا نام بھی ان کو نامنیٹ نہیں کیا ایز اے ریسپونڈنٹ, اور آج کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ نے جو نہیں ان کا نام شامل کیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ رابطے میں. اچھا, پہلے تو میں اختیار ولی صاحب کو جواب دوں گی. اختیار ولی صاحب کا کمال یہ ہے کہ آپ ان سے کوئی سوال پوچھے تو یہ ہر کوئی جواب دیتے ہیں, ادھر ادھر کی ہر بات کرتے ہیں, لیکن سوال کا یہ جواب نہیں دیتے, کیونکہ سوال کا جواب دینے میں یہ بے اختیار ہوتے ہیں. انہوں نے 2 باتیں کی کہ ہم نے تو کبھی بھی نہیں کہا کہ آپ ہمارے حق میں فیصلے سنائیں, ہم کہہ رہے ہیں میرٹ پہ فیصلے کریں, کیسز لگائیں. کیا یہ انہوں نے آپ کے اسٹوڈیو کی اگزامپل دی, کیا یہ مجھے بتا سکتے ہیں کہ پمز میں خان صاحب کو لے کر گئے ہیں تو بلڈ ٹیسٹ اور CT انجیوگرافی ہوئی ہے جو ڈاکٹرز نے ریکمینڈ کی تھی, جو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ یہ ہونے چاہیے. پھر انہوں نے بات کی 180 ملین جو پیسے ہیں 190 ملین, انہیں بتائیں وہ پیسے اس ٹائم کدھر ہے, پوچھے نا کہ کدھر ہے وہ پیسے. ان کے شہباز شریف صاحب کے پاس ہے, ان کے شہباز شریف صاحب کے نیچے کی سسٹم کے پاس ہے, ہمارے پاس تھوڑی ہے نا جی پیسے تو سارے. میں اس طرف نہیں جاتی جی. ابھی انہوں نے سینیٹر صاحب نے بات کی, دیکھیں جو ہم نے رسپونڈنٹ بنائے ہوئے نا جی, ان لوگوں نے, کیونکہ یہ کیس جو ہے نا, اگر آپ, میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ کوئی سنگل کیس ہے نہیں ہے, اس کی فرسٹ ہیئرنگ نہیں ہے, نہیں ہے اس کی 5th ہیئرنگ ہے سر, یہ 3-4 کیس کلبڈ ہوئے. اس میں سپرڈنٹ اڈیالہ جیل, ڈپٹی سپرڈنٹ جی ڈپٹی سپرڈنٹ اڈیالہ جیل, ہوم سیکرٹری پنجاب, انٹیریئر سیکرٹری اسلام آباد, ان کو 16 سپٹمبر کو سر آلریڈی کنٹمپٹ میں ان پرسن بلایا گیا ہے. صحیح ہے سر. درمیان میں یہ اور لوگ بھی آ گئے جنہوں نے کنٹمپٹ کی. صحیح ہے. اچھا, جو اور لوگ آئے ہیں چونکہ ان کو 16 سپٹمبر کو نہیں بلایا گیا تھا, ہم نے ان کو بھی شامل کر لیا ہے تاکہ ان کو بھی بلایا جائے. صحیح ہے. اس کیس میں جو بھی بندہ اسٹیٹمنٹ دے گا یا جو بھی بندہ کچھ ایسے اوپر نیچے کی چیز کرے گا جس سے یہ پورا چیز سے بٹیج ہو, تو ہم نے ان کو نامینیٹ کر دیا ہے. پھر آپ نے بات کی محسن نقوی صاحب کی. آج چونکہ میں اسپیچ کر رہی تھی, سینیٹر صاحب چیئر کر رہے تھے, تو محسن نقوی صاحب موجود تھے جی. تو وہ میں نے وہاں پہ بٹ صاحب کو کہا کہ آپ لوگ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے سائڈ سے بھی ڈرتے ہیں, آپ لوگ اس سے بھی ڈر گئے ہیں کہ ہم نے محسن نقوی صاحب کا نام کیوں نہیں ڈالا. محسن نقوی صاحب کا جو کام تھا, جو انہوں نے کرنا تھا, ان کی کوئی اسٹیٹمنٹ ہے اگر آپ کے شو میں مجھے کوئی بھی دکھا دے تو میں ابھی اپنی لیگل ٹیم کو بھجوا دیتی ہوں کہ جی محسن نقوی صاحب کو نامینیٹ کرے. جب محسن نقوی صاحب نے کچھ کیا ہی نہیں ہے اس کنٹمپٹ میں, تو ہم کیوں خواہ میں انہیں وہ کریں. سمپل سی بات ہے, ہم نے گردن سے ان کو پکڑنا ہے جنہوں نے کیا ہے. رائٹ. سو لیکن اختیار صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو کہ شاید آپ لوگ کے کام بھی آ سکے. اختیار صاحب آپ نے تو خود وہ رات میں وزٹ کیا تھا شفا اسپتال. شکریہ تو ادا کرنے دیں نا, انہوں نے جی ہماری پوری حکومت کو چارج کر کے, نوٹس کر کے, ہمارے ایک وزیر سے یہ اتنا ڈرتے ہیں کہ اس کا یہ نام بھی نہیں لے سکتے ہیں, حالانکہ سیکرٹری انٹیریئر کو پارٹی بنایا ہے, چیف کمشنر اسلام آباد کو پارٹی بنایا ہوا ہے, لیکن ہم پھر بھی آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہماری حکومت میں, ہماری کیبنٹ میں ایک ایسا وزیر بھی ہے کہ جس کا نام لیتے ہوئے بھی سر, ویسے نام تو حکومت بھی نہیں لیتی ان کا, نام تو آپ لوگ بھی نہیں لیتے ان کا. کیوں نہیں, میں محسن نقوی ایاز صادق صاحب سسٹم کے حوالے سے کہیں کہ وہ ڈیلیور کا ذکر کر رہا ہوں, کسی اور کا ذکر نہیں کر رہا ہوں. لیکن میں بتا رہی ہوں کہ انہی کی اسٹیٹمنٹ جو سسٹم کولیپس ہو چکا ہے اس پر رد عمل بھی دینا ہوتا ہے بغیر ان کا نام لیے. میرے خیال میں اس پہ رد عمل جس نے دینا تھا انہوں نے دے دیا, ہمارے وزیروں نے, اور اس کے بعد پھر لیڈر کا حکم آیا کہ بات گھر کی ہے, گھر میں سیٹل کریں گے, ہمارا سینیٹر ہے, ہمارا وزیر ہے. اس طرح میڈیا پہ آپ ایک دوسرے کو جواب, آپ کا سینیٹر ہے, آپ کا وزیر ہے, آپ کا نہیں ہے. پتا نہیں تھا نا سر, بٹ اب آپ کو بہت کچھ پتا نہیں سر. لیکن یہ بتا دیجئے کہ شفا اسپتال, چونکہ آپ نے بھی ٹی وی ٹاک شو میں آپ نے مینشن کیا کہ آپ اس درمیانی شب جو ہے اس رات آپ بھی وہاں پر موجود تھے. میں اس درمیانی شب نہیں تھا, میں نے یہ کہا تھا, میں اس سے ایک دن پہلے گیا تھا, میری مسز بیمار تھی, میں ان کو لے کر گیا ہوا تھا. تو وہاں آتے جاتے اسپتال میں میرے خیال میں ہزاروں کمرے ہیں اور ہزاروں مریض ہیں, اور روز اب وہ چہل پہل ہوتی ہے. سو پی ٹی آئی کے اسپیسیفکلی کوئی ورکرز تو آپ نے نہیں دیکھے؟ نہیں, لوگ ہاسپٹل کے بھی تھے اور پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے وہ
جن کو جس طرح پھر ہدایات ملی وہ آئے اور وہ ان کے ایک بات کریں نا سر کہ تھے کہ نہیں تھے؟ ڈیفینیٹلی تھے. اچھا پی ٹی آئی کے لوگ تھے؟ وہ بھی تھے. اچھا صحیح ہے, وہ بھی تھے. اور اسپتال میں بعد میں آپ یہ نہیں کہنا کہ ہر پی ٹی آئی کے لوگ نہیں مریض نکلتے. کے ساتھ اٹینڈنٹس ہوتے ہیں اور ہر اٹینڈنٹ کے پاس اس کو وزٹر بھی آتے ہیں. اچھا ٹھیک, وہ بھی موجود تھے. پلس اس کے باوجود جب ان کو پتہ چلا تو پی ٹی آئی والے آ کے وہ تماشے کے آگے کھڑے ہو گئے اور اس کو لیڈ کرنا شروع کر. اب سر وہ کلیئرنس, سارا سیکیورٹی کلیئرنس کو جواز بنا کے جو ہے وہ صرف عمران خان کے ریلیٹڈ ہی نظر آتی ہے چیزیں جو ہے وہ ہولڈ کر دی جاتی ہیں. کیا پیمز میں لوگ نہیں ہوتے؟ کیا پیمز میں پیشنٹ اور اٹینڈنٹ نہیں ہوتے؟ اور ادروائز جو پہلے سے فورن اناؤنس ڈیلیگیشن تھا کہ شفا جانا ہے تو دیٹس وائی وہاں پر ایک سچویشن کریٹ ہو جائے. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, بات اگر علاج کی ہے تو علاج تو ہو گیا اور جو رہتا ہے وہ ہو جائے گا. لیکن اگر بات بلڈنگ کی ہے تو پھر ان کا دیکھیں بلڈ ٹیسٹ سٹی انجیوگرافی کی مشین آپ کی پیمز کی خراب ہے. وہ مصطفیٰ کمال صاحب ہیلتھ منسٹر جو ہے انہوں نے کہا کہ وہ ایک مشین خراب ہو نہیں بھی تھی جاتی ہے اور پھر ٹھیک بھی ہو جاتی ہے. لیکن ڈاکٹرز نے یہ رپورٹ دے دی ہے کہ ان کا انجیوگرافی کے بعد پھر دوسری ٹیسٹ کرانے کی سی ٹی کی ضرورت نہیں تھی. سی ٹی انجیوگرافی آج میرے خیال میں یہ رپورٹ آپ کے پاس سینٹ میں پیش ہو چکی ہے. نہیں ہوئی ہے نا جی, نہیں ہوئی. کہاں پیش ہوئی ہے؟ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ہوائی قرارداد بھی پیش کرنی تھی. میں اس کے قرارداد کی بھی بات بتا دیتا ہوں. بات سے صرف پہلی دو باتیں ہیں کہ میڈم چونکہ ایڈوکیٹ بھی ہیں, وہاں پٹیشنر بھی ہیں سپریم کورٹ میں. ایک بات انہوں نے جو کہی ہے نا کہ پنجاب ہوم سیکرٹری پنجاب اور آئی جی پریزن اور سپرنٹینڈنٹ کو نوٹس ہو چکا ہے کنٹیمپٹ میں. میرے خیال میں میڈم نے اپنے وکیلوں سے رابطہ نہیں کیا. جو میں نے میڈیا میں دیکھا کہ کنٹیمپٹ تو ابھی داخل ہوا ہے. تو سر میں پٹیشنر ہوں, میرا کنٹیمپٹ ہے سر. نہیں آپ کو پتہ نہیں ہے نا سر. جی میں اس لیے پوچھ رہا ہوں, اس لیے ٹھیک آپ نے جائز کہہ دیا. اس کا مطلب میرا کنٹیمپٹ ہے اور سب کو نوٹس ہوا ہے کنٹیمپٹ کا. 16 کے لیے آپ نے کہا جی کہ میرا جو ہے وہ کنٹیمپٹ ہو چکا ہے. بہت بہتر طریقے سے آپ نے کیا. بالکل. اب میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ پی ٹی آئی نے جو بھی سلسلہ یا جو بھی صورت حال ہے تو دو باتیں کی ہیں. ایک تو میں اس کا پہلے بات جواب دوں کہ جو آج قرارداد انہوں نے پیش کرنی تھی, قرارداد جو ہے بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ موشن لے کر آئے, اس کے اوپر انہوں نے باقاعدہ اسپیچ کی اور علامہ ناصر عباس صاحب انہوں نے اسپیچ کی. لیکن اسی دوران ان کا اپنا دوست ہے فیصل جاوید صاحب جو سینیٹر ہیں, انہوں نے کہا جی کہ آپ ایوان کی کارروائی جو ہے اس کو معطل کریں اور 12 ربیع الاول کے حوالے سے جو ہے وہ آپ اسپیچز کریں. تو وہ ان کے اپنے آدمی نہیں. گزارش سن لیجئے, آپ بیچ میں نہیں بولیں میڈم. بات یہ ہے دیکھیں ہمیں آپ کا بہت لحاظ ہے, آپ سینیٹر بھی ہیں, وکیل بھی ہیں, دیکھیں جو بات ہے بات یہ نہیں. دیکھیں بات یہ ہے میں نے جو کہا میں وہی کہہ رہا ہوں. بات یہ ہے کہ فیصل, میں دوبارہ یہ ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اس کے بعد میڈم نے اسپیچ بھی کی ہے. اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں, مسئلہ یہ ہے کہ فیصل جاوید صاحب سینیٹر جو ہیں انہوں نے موشن موو کیا, کیونکہ قرارداد ریزولوشن کے لیے موشن اجازت لازم ہوتی ہے. ہم نے پرمیشن ہاؤس نے دی کیونکہ بالکل سارے کے سارے وہاں مسلمان تھے اور یہ بہت اچھی کاز تھی. اور اس موشن کے اندر جو ہے وہ موشن اٹھا کے ابھی دیکھ لیں کیونکہ وہ سینٹ کا ریکارڈ ہے, اس کے اندر نے کہا کہ ایوان کی کارروائی, یہ ورڈ تھے اردو میں موشن تھا, معطل کر کے جو ہے خاتم النبیین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر جو ہے تکرار کی جائیں. تو وہ بات وہیں کے وہیں رک گئی. اس کے بعد جو ہے نا آگے سلسلہ اس پہ چلا اور اجلاس جو ہے وہ ختم ہو گیا. بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر اپنا اتفاق رائے اگر ہوتا تو اس موشن کے اوپر کوئی نہ کوئی بات آگے چلتی ریزولوشن کے اوپر. تو وہ ریزولوشن جہاں پہ تھا وہیں کا وہیں ریزولوشن رہ گیا ایک. اس کے علاوہ بات یہ ہے کہ آپ یہ بات کر رہی ہیں ان کے ٹریٹمنٹ کے حوالے سے. تو ٹریٹمنٹ کے حوالے سے نیوٹرل اس وقت آپ اپنے آپ کو اتحادی بھی نہ سمجھیں حکومت کا, لیکن ایز اے نیوٹرل پارٹی پیپلز پارٹی کیا اوپینین رکھتی ہے کہ علاج جو ہے اور اس کے لیے جو عدالتی احکامات آئے تھے تو اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا, اور جب نہیں ہوا عمل درآمد تو کنٹیمپٹ کس کے پارٹ پہ؟ دیکھو میں آپ کو جواب دوں اس پہ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے فلور آف دا ہاؤس نیشنل اسمبلی میں انہوں نے کہا عدالت تک تو جانا ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا یہ ان کو ٹریٹمنٹ دینا چاہیے تھا. اور میں نے تو خود اپنی ذاتی حیثیت میں بھی باسیت پاکستان
पाकिस्तान पीपल पार्टी हर जगह पे कहा कि ट्रीटमेंट जो है हर जुडिशल कस्टडी में जो आदमी है उसको ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, बल्कि हम तो इस हद तक कहते हैं कि अगर गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट एक हॉस्पिटल के अंदर एक आदमी प्रिजनर को नहीं ले जा पाती तो मैं समझता हूँ कि वो गवर्नमेंट की, मैं किसी हद तक वर्ड नाअहली तो नहीं कहूँगा, मैं ये कहूँगा कि वो मुनासिब नहीं है कि अगर आप ये नहीं कर सकते तो फिर हुकूमत और क्या कर सकती है। ट्रीटमेंट खान साहब का होना चाहिए था, जो गवर्नमेंट ने, जो गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट ने जो कुछ कहा उस पे अमल दरामद होना चाहिए था। लेकिन अगली बात आप सुन लें, अगली बात आप सुन लें, इसको, इस कंटेम्प्ट को या इस चीज़ को आप इतना लाइट नहीं लें, क्योंकि ये बात अब जो है ये कंटेम्नर और कोर्ट के दरमियान है, इसमें और कोई आदमी नहीं है। और पहले भी अगर कोई कंटेम्प्ट होते रहे हैं तो आप, मैं समझता हूँ कि अदालतें हमेशा सिमिलैरिटी, इक्वलिटी मेंटेन करती है। एक और यहाँ पर ब्रेक शामिल करना है और विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद और गुफ्तगू आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ सेनेटर शहादत अवान साहब, सेनेटर मशाल यूसुफजई साहिबा और इख्तियार वली खान साहब स्टूडियोज में मौजूद है। शहादत अवान साहब, जो रूल ऑफ रेसिप्रोसिटी है कि अगर ये अमल दरामद कर देते तो इनको भी शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस की नौबत ना आती कि जो उस्मा खान साहिबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। अब सिरे से अगर अमल दरामद ही नहीं हुआ तो फिर मामला तो सामने रखने थे अवाम के। नहीं, उसमें थोड़ी सी मैं आपको बात बताऊं। देखें, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो जिस बात पे इन पे पाबंदी थी, जहाँ तक उस ऑर्डर में मैं जो कुछ समझा कि आपने उनका जो ट्रीटमेंट होगा उसको पब्लिक नहीं करना, उसके ऊपर आपने पॉलिटिक्स नहीं करनी। तो वो ट्रीटमेंट तो चूँकि मिला नहीं, तो बासियत बहन, बासियत पिटिशनर मैं समझता हूँ, क्योंकि वो मेडिकल बोर्ड में उनको होने का था, तो उन्होंने जो बात की, तो मैं ये कहता हूँ कि इस चीज़ पे हमें तसाब्बुत में नहीं जाना चाहिए। इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हमें माशी तौर पे जो है सबको मिल बैठ के, मौलाना साहब भी कह रहे हैं आप भारत का तकाबुल अगर करें, मैं दो लाइनें आपको दे दूं, बात इनकी हो गई। वो कह रहे हैं कि आप एक अस्पताल में इलाज नहीं करवा सक रहे या एक सिक्योरिटी नहीं बना सक रहे, तो आप हुकूमत क्या करेंगे? खान साहब को इलाज के लिए लाए थे हम जेल से, पिम्स ही लेकर गए थे, 12 पिम्स लेकर गए थे अपनी तसल्ली के लिए। मुझे ये बताइए, पिम्स कोई अस्पताल नहीं है, कोई सिनेमा है? नहीं, लेकिन जब अदालत कह रही है, आपने करा लिया अपनी तसल्ली के लिए 3 साल तक उनके सारे चेकअप्स। मतलब हम वहाँ पर, इनको डॉक्टर की जरूरत होती है तो अडियाला पहुंचा देते हैं, डॉक्टर कहता है कि अस्पताल ले आए, हम अस्पताल ले आते हैं। क्या उस वक्त किसी अदालत की तलवार हम पे लटक रही थी? लेकिन बैनुल-अक़वामी हमारा पड़ोसी मुल्क क्या हेडलाइन चला रहा है कि जी रात में कार्रवाई हो रही है, इलेक्शंस का हवाला दिया जा रहा है। मैं आपको बता रही हूँ, गवर्नमेंट सरकारी स्टेट हॉस्पिटल इसलिए लेके जा रहा है। मुल्क तो जंग के वक्त में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीरें भी चला रहा है। चलो ठीक है ना, लेकिन सुन तो ले, सरकारी सर बदनामी तो पाकिस्तान की हो रही है ना। सरकारी अस्पताल में तासुर बन गया कि सरकारी अस्पताल में हुकूमत इसलिए लेके जाना चाहती है ताकि रिपोर्ट काउंटर इस पे आके बात करते हैं। मुझे ये बताइए, ये जो बयानिया चला था अलीना, आज हम शो में तो मेरे ख्याल में और बहुत सारी चीज़ों पर हम बात कर सकते थे, हमने नहीं की, हमने एक इसी चीज़ को रखा हुआ है अपने एजेंडे पर। ये बताइए, ये जो कहते थे कि खान बीमार हैं और बहुत बीमार है, उनका ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत ज्यादा आसमान को छू रहा है, वो डॉक्टर उस्मा साहिबा ने कह दिया वो बिल्कुल ठीक है, नॉर्मल था। ये कहते थे कि उनकी 80% बीनाई चली गई, ठीक है, वो भी गलत है। चलिए, लेकिन आपने एक बात की कि हम इस आज के प्रोग्राम में बहुत बातें कर सकते थे, वो आज आगा रफीउल्लाह साहब ने बड़े सवालात आपसे कर दिए हैं। चीनी एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट करके फिर एक्सपोर्ट आप कर रहे हैं, आप अगर चीनी हवाले से कोई क्लैरिटी बता दें। की बात कर लें या फिर इस मौजू पे कर लें। देखो, उनको जहर देने तक की बातें जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उड़ा रखी हैं। चले, इनके एक यूट्यूबर ने तो खुदा न खास्ता उनके इंतकाल की खबरें चला दी, वो तो इंडिपेंडेंट जर्नल से बाहर से बैठ के इनका हवाला आप दे रहे हैं। ये बताइए, पूरा इनका सोशल मीडिया उसको फिर नरेट कर रहा था। मुझे इनसे पूछ लेने दीजिए, अब ये चीजें, क्योंकि अब ऐसा लग रहा है बहन आती है, अब जो मुलाकातों पर जो पाबंदी थी, बहन आती है, वो कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है, तो जो आज भी मुलाकात, आज भी नौरीन नियाज़ी साहिबा की होती है, गंदी सियासत, राइट। अच्छा, बड़े खुशाइन बात यह है कि आज नौरीन साहिबा को मुलाकात की इजाजत मिली इमरान खान साहब से। गुज़िश्ता हफ्ते भी वो मुलाकातों का स्टेटस अब बहाल नजर आ रहा है। ऑल्दो राना साहब कल कह रहे थे, राना सनाउल्लाह साहब जुलाई में स्टार्ट हो जाने, लेकिन आप लोग तो कब से मुलाकात करवा रहे थे। राना सनाउल्लाह साहब ने कल ही कहा था कि हम पाबंदी के लिए अब जाएंगे, पाबंदी कोई उन्होंने फ्लोर पे बोला कि नहीं होगी, तो किसके कंट्रोल में फिर मुलाकातें? देखिए जी, मेरे ख्याल से हुकूमत को खुद भी नहीं पता, ये आजकल अपने साये से डर रहे हैं, ये इनको समझ नहीं आ रही कि हो क्या रहा है, सही है। और ये आप कहते हैं कि अगर
थोड़ा सा पत्ता भी हिल जाए तो ये समझते हैं कि हमारे ख़िलाफ़ साजिश हो रही है, सही है, और शायद हम जा रहे हैं. ये इस टाइम खौफ में मुब्तला है. मेरे ख्याल से इन सबको एंटी एंजाइटी लेने चाहिए. इनको अब ज़रूरत आएगी मुस्तकबिल में, और रोज़ बरोज़ इनको डोज बढ़ाना चाहिए. अच्छी कौन सी देखिए ये हल नहीं सर, मुझे तो ज़रूरत ही नहीं है. तो फिर उसके बाद क्या होता है सर कि इनका मसला ये है कि अब ये डरे हुए हैं और ये मुलाकातों से भी डरते हैं, ये फैसले नहीं मान. मुलाकात कैसे हो पा रही है जब आप भी कह रही है, राना साहब भी फ्लोर ऑफ द हाउस देखिए जी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, जब जेल की रिपोर्ट आई ना जी, जिस रिपोर्ट में कहा गया था कि डॉक्टर ने रेकमेंड किया है कि खान साहब की से उनकी फैमिली की मुलाकात कराई जाए, बहनों और बीवी से मुलाकात कराई जाए, तो सुप्रीम और बेटों से बात कराई जाए. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसको इंश्योर करें, और हम फिर ये पार्टली हर्ड है और हम इसको 16 सितंबर तो टेकअप करेंगे और हम रिपोर्ट मंगवाएंगे. तो ऑब्वियसली 16 सितंबर तक तो इन्होंने हर हफ्ते मुलाकात करानी है. करती हैं कि बेटों से बात भी हो जाएगी? जी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि 16 सितंबर और उसमें हुकूमत का कोई इख्तियार नहीं जी, हुकूमत को तो खुद भी नहीं पता. ये तो मामलात ऐसा लग रहा है कुछ अच्छे हो रहे नहीं है जी, मामलात अच्छे हो रहे हैं, हुकूमत को तो कुछ पता ही नहीं है. तो अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं, ये इतने परेशान हो जाते हैं. नहीं इख्तियार साहब, हौसला. अच्छा अगर हमें नहीं पता जी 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 और हम बेखबर हैं, इख्तियार वली साहब सुर्ख हो गए बिल्कुल. नहीं अल्लाह ने पैदा किया, सही नहीं, उम्रा करके आए. अच्छा नूर आ गया. अच्छा अगर हमें पता नहीं है और हमारे इख्तियार में नहीं है और आपकी मुलाकातें शुरू हो गई हैं, तो फिर आप बता दीजिए कि ये डील है या डील है. अच्छा मैं अब जवाब दे दूं जी. हम ना इनके पास गए ना हम किसी और के पास गए, हम अदालत खुद ही शुरू हो गई डील. अच्छा हम अदालत गए ना जी, अदालत गए, हमने खान साहब ने सिर से बात की ना कि हम अदालतों से रिहा होंगे, हम अदालतों से रिलीफ लेंगे. हम अदालत गए, हम देखिए अगर अदालत नहीं हम ये नहीं कह रहे, हम आपको कह रहे हैं कि अदालतों में फैसले केसेस लगाए. हम आज जिन अदालतों में केसेस नहीं लग रहे, क्यों नहीं लग रहे? आप लगाए, आप हमारे खिलाफ फैसले दे दे, लगाए तो सही ना सर, क्यों नहीं लगाते? ये क्यों इतना डील का तासुर? देखिए ये अच्छा इनका ना मसला ये है कि ये डरे हुए हैं. अच्छा ये चाहते हैं कि कुछ ना कुछ, इनको खौफ है, मोहसिन नकवी साहब की पिटीशन में नाम नहीं है, इनको खौफ है. इतने अरसे से जब इनको खौफ है कि जी हमसे पूछा नहीं जाता. इतने अरसे से केसेस आप लोग की लीगल एक फाइट तो चली रही थी, लेकिन अचानक से फिर वो ना सिर्फ केसेस लग रहे हो, इलाज के लिए भी. देखिए जी मैं आपको अगर मैं उसको आप समझे कि एज ए लॉयर मैं इस पे अपना ओपिनियन दूं ना, तो आप एक हद तक चीजें रोक सकते हैं, सही है. आपने उसके बाद अदालतें में ऐसा नहीं है कि आप केसेस नहीं लगाएंगे, आप अदालतों को सबोटैच करेंगे. सिस्टम पाकिस्तान को तो चलाना है ना जी, और पाकिस्तान को चलाने का वाहिद हल ये है कि अदालतों के जरिए केसेस चलाए जाए और सुनवाई है और फैसले. टेंशन नहीं लेनी सर. अच्छा और आप क्विकली से बता दीजिए कि वो मोशन जो अच्छा मैं उसका जवाब दूंगी, दो बातों का जवाब दूंगी. एक तो इन्होंने रिजोल्यूशन की बात की, सेनेटर अली जफर साहब ने मूव किया, तो सेनेटर साहब ने कहा कि सब जुडिस हैं और ये इस रूल्स के तहत ये आप पेश नहीं कर सकते. फिर राना सनाउल्लाह साहब खड़े हुए कि आप पेश नहीं कर सकते. फिर लीडर ऑफ अपोजिशन आए तो उन्होंने कहा, हमने कहा हाउस का सेंस ले. सेनेटर साहब ने हाउस का सेंस नहीं लिया. लेकिन चले आज चूंकि पूरा ऐवान की कार्रवाई सिर्फ इमरान खान साहब के लिए चली, तो मैं आज इनसे कोई गिला नहीं करूंगी, क्योंकि हमने भी खान साहब के लिए स्पीचें की और इन्होंने भी खान साहब के लिए स्पीचें की, और इन्होंंने हमें भरपूर माहौल दिया कि हम खान साहब के लिए हाउस चलाए. तो मैं इनको क्रेडिट दूंगी, आज मैं इन पे कोई भी वो नहीं करूंगी. उन्होंने माशाल्लाह 3-4 नहीं सर 1 मिनट 3-4 घंटे सिर्फ खान साहब की बात हुई और एक खान साहब के लिए सारी चीजें हुई. और अभी इन्होंने रबीउल अव्वल की बात की ना जी, आप इनसे एक बात पूछे कि क्या जब रबीउल अव्वल के लिए ये मोशन सेनेटर फैसल जावेद ने मूव किया तो क्या PMLN ने मुखालफत नहीं की? पूछे मेरी गुजारिश मैंने वो दोबारा बिल्कुल ये चीज क्या है, मैंने मैडम जावेद साहब ने रेस किया जी, मैंने ये दोबारा मोशन पुट किया है जो कह रही है. सुने ना, मैं बताता हूँ ना, मैं बात आपकी बात सुनी ना, मेरी बात सुने. मैं आपसे नाराज नहीं हूँ सर, आज आप नाराज हो ही नहीं सकते, आप मेरी छोटी बहन है. मैं गुजारिश ये है, मैं बताऊं, वाकई जब पहले मोशन पुट किया तो नो की 1-2 आवाज़ें आई. मैंने मोशन दोबारा पुट किया क्योंकि ये इस किस्म का इम्प्रेशन जो है खातमुल नबीयीन पे
نہیں جانا چاہیے تھا. وہ یونینیمسلی میڈم ایگری کریں گی کہ یونینیمسلی وہ موشن ہے وہ اڈاپٹ ہوا. اس کے بعد میں نے دیکھے وہ ایک میں نے بتا دی. اب میں نے تو پہلے کہا ہم مسلمان ہیں, اس بات پہ تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. اس کے بعد بات یہ ہے کہ کارروائی معطل ہو گئی, اس کے اوپر یہ بات چلی سارے کا سارا. اب آخر والی بات میں آپ کو بتاؤں, میں دوبارہ بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی میں آپ کو یہ کہوں گا کہ مسئلہ یہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں میں ہمیں نہیں پڑنا چاہیے. آج میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آج ان کے 2 سینیٹرز جو ہیں انہوں نے جب کویسچن آور ہو رہا تھا تو گو کہ یہ کمیٹیوں میں نہیں جاتے ہیں, لیکن آج سواتی صاحب نے اور ایک کسی اور دوست نے کہا جی کہ ہمارا کویسچن کمیٹی میں بھیجیں, ہم کمیٹی میں جائیں گے. خوش آئند بات ہے. تو میں میڈم سے میں ریکویسٹ کروں گا, آہستہ آہستہ واپسی کی طرف یہ ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ پارلیمان کا حصہ ہیں, آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ لیتے ہیں, اور یہ کمیٹیز جو ہیں پارلیمنٹ کی ایکسٹینشن ہے, وہاں پہ آئیں, آپ اپنا رول جو ہے کریں. میڈم اگر میں آپ کو یہ بات بتاؤں, 27ویں ترمیم کے وقت جو ہے اگر لا اینڈ جسٹس کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی تھی اس میں اگر ہمارے پی ٹی آئی کے دوست بیٹھتے تو جب کمیٹی کی رپورٹ لے ہوئی ہے ہاؤس میں تو اس وقت ان کے کم از کم ڈسسینٹ یا ان کی کنٹینشن وہاں پہ ہوتی. رائٹ, میں آئی ایم انسٹرکٹڈ ٹو ریپ اپ, اختیار صاحب آپ کا فائنل کامنٹ. بس ذرا ان سے یہ پوچھنا تھا کہ میں زیادہ ٹائم نہیں لیتا, کہ مشال صرف اتنا فرما دیں کہ یہ عدالتیں جو ہیں یہ اس وقت آزاد ہیں یا قید ہیں, بس. اچھا اس کا جواب دے دوں جی. میں اگر عدالتیں آزاد ہیں یا قید ہیں, ہم چاہتے ہیں عدالتوں میں کیسز لگیں. عدالتوں میں کیسز لگیں گے تو عدالتیں آزاد ہوں گی, عدالتوں میں کیسز نہیں لگیں گے تو عدالتیں آزاد نہیں ہوگی. ہم فیصلوں کی بات نہیں کریں, ہم کیسز لگانے کی بات کریں. سر ٹینشن نہیں لینی, پانی پیے, انزائٹی لے. ابھی بہت آپ کو آنے والے دنوں میں بہت پریشانیاں ہوں گی, ابھی بڑا پریشانی میں چترال کی نہیں ہوں کہ چائے میں جاتے جاتے صرف وہ آغا رفیع اللہ صاحب کا جو آج اظہار خیال انہوں نے کیا بڑے سختی سے, وہ کہہ رہے ہیں اتنی پریشانی ہے, آپ چینی ایکسپورٹ پھر امپورٹ پھر ایکسپورٹ کرنے کی طرف آ رہے ہیں, صوبوں کی تقسیم سے متعلق اتنی چمگوئیاں ہو رہی ہیں, گورنمنٹ کا پالیسی اسٹیٹمنٹ مانگ رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ آ کے کیوں نہیں بیان دیتے؟ وہ دے دیے, جو رہتا ہے وہ دے دیں. پرائم منسٹر صاحب آ کے یہ بتائیں گے نہیں کہ کس کی جیبوں کو جو ہے یہ فائدہ پہنچایا جا رہا ہے؟ بالکل بتائیں گے, وہ وہاں پہ فلور پہ بات چل رہی ہے. یہ تیسرا سکینڈل ہے ویسے آپ کی حکومت کا, چینی کا, جو جس طرح سے سرفیس کیا. میرے خیال میں سکینڈلز تو ایسے نہیں ہیں کہ جس کو آپ کہہ سکیں کہ یہ کوئی ایسا سکینڈل ہے جس کو آپ جس سے حکومت بدنام ہو. اگر سکینڈل کی بات کروں تو سکینڈل میرے خیال میں اگر سکینڈلائز کوئی پرسن ہے تو وہ میرے خیال میں عمران خان سے بڑا کوئی نہیں. چیزوں میں آپ شرارت کہہ سکتی ہیں, چیزوں میں آپ شکایت کہہ سکتی ہیں, حکایت کہہ سکتی ہے, وہ ہوتی رہتی ہے. سینیٹر مشال یوسف زئی صاحبہ, سینیٹر شہادت اوان صاحب اور اختیار ولید خان صاحب, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, امریکہ نے ایران کے خلاف معاشی دباؤ کی نئی حکمت عملی کے تحت آپریشن اکنامک آؤٹ کاسٹ کا اعلان کیا ہے. واشنگٹن اسے تہران کے خلاف اکنامک ڈی ڈے قرار دے رہا ہے, جس کا مقصد صرف ایرانی معیشت کو کمزور کرنا نہیں بلکہ اس تجارتی, مالیاتی اور لاجسٹک راستے کو بند کرنا ہے جو ایران کو عالمی نظام سے جوڑے ہوئے ہیں. ایسے میں آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کے دورہ ایران سے متعلق ایرانی صدر مسعود پزشکیان صاحب کے دفتر سے جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ یہ دورہ انتہائی نتیجہ خیز رہا, جس کے نتائج جلد ہی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. ایرانی صدارتی دفتر کے عہدیدار سید مہدی نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کا دورہ ایران اہم اور قابل قدر سفارتی پیش رفت قرار دیا, جبکہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے ایکس پر اپنے پیغام میں لکھا کہ ملاقات میں اہم پیش رفت ہوئی اور اجلاس انتہائی مثبت ماحول میں اختتام پذیر ہوا. نقوی صاحب نے امید ظاہر کی کہ یہ پیش رفت نتیجہ خیز اور خطے میں پائیدار امن کی راہ ہموار کرنے میں مدد دے گی. ملاقات میں ایران امریکہ تنازع, مشرق وسطیٰ میں کشیدگی, آئندہ کے لائے عمل اور اسلام آباد MOU کی بحالی کے لیے ضروری اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا تاکہ تنازع کا جامع حل ممکن بنایا جا سکے. ایرانی صدر نے اپنی حکومت کے موقف اور تحفظات کھل کر بیان کیے, جبکہ فریقین کے درمیان متعلقہ امور پر تعمیری تبادلہ خیال ہوا. اور اسی کے ساتھ ہی کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.